शरीफ हैं अल्लाह जल्ल वाला के लिए, जो खालिक कायनात भी है और मालिक अर्ज़ समावात भी है। रेत के ज़र्रों, आसमान के सितारों, दरख्तों के पत्तों, बारिश के कतरों, बल्कि कायनात की एक एक चीज़ से बढ़कर दरूद व सलाम हो हम सब के प्यारे आका व मौला इमामुल अंबिया सय्यदुल अंबिया हबीब किबरिया मासूम आमिना अहमद मुज्तबा जनाब हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी पाकीज़ा आल पर, आपके सहाबा पर और क़यामत तक आपसे प्यार करने वालों पर अल्लाह जल्ल वाला की करोड़ों रहमतों का नुज़ूल होता रहे। वाजिबुल एहतराम रबीउल सानी शरीफ का महीना शुरू हो चुका है। रबी बहार को कहते हैं, रबीउल अव्वल पहली बहार और रबीउल सानी दूसरी बहार को कहते हैं। अहले सुन्नत व जमात वो खुश नसीब हैं और इनका अकीदा जो है वो बहारों वाला अकीदा है। रबीउल अव्वल पहली बहार को मानते हैं, वो बहार जिसके सदके सारी बहारें मिली। रबीउल अव्वल शरीफ वो मेरे आका मौला ना होते, वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो जान है, वो जहान की जान है तो जहान है। अगर आका करीम अलैहिस्सलाम ना होते तो फिर हमें ये बहारें देखना भी नसीब ना होती। और रबीउल सानी दूसरी बहार, अल्लाह ताला ने जब शैतान को पैदा किया, शैतान जब शैतान बना तो उसने अल्लाह ताला से इजाज़त मांगी कि अल्लाह मुझे क़यामत तक के लिए इजाज़त दे दे, छूट दे दे। तो अल्लाह ताला ने उसको छूट अता फरमाई और फरमाया तू मोहलत मांग रहा है तो क्या करेगा? कहने लगा मैं तेरे बंदों को गुमराह करूंगा। अल्लाह ताला ने फरमाया अच्छा तू अगर उनको गुमराह करेगा तो नबूवत का सिलसिला तो ख़त्म हो जाएगा, लेकिन मैं अपने वलियों को भेजता रहूँगा। जो मेरा कामिल वली होगा और मुझसे मोहब्बत करने वाला होगा उसको शैतान बहका नहीं सकेगा, तो सारा दिन कोशिश कर लेगा। हुज़ूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दूसरी बहार आप फरमाते हैं उस वक़्त तक कोई वली बनता ही नहीं जिस वक़्त तक मेरा पाँव उसकी गर्दन पर ना हो। हुज़ूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हम हर साल बल्कि हर महीने में हुज़ूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जिक्र करते हैं, हुज़ूर के गुलामों का जिक्र भी करते हैं, हुज़ूर का भी जिक्र करते हैं। तो लोग हमें कहते हैं कि तुम बार बार क्यों जिक्र करते हो? तो आका करीम अलैहिस्सलाम की हदीस पाक है, हुज़ूर ने फरमाया मन अहब्ब शैअन अक्सर ज़िक्रहू, फरमाया कि बंदे को जिससे मोहब्बत होती है ना, बंदा बार बार उसका नाम लेता है, बार बार उसका नाम लेता है और बहाने तलाश करता है किसी तरह मैं अपने महबूब का नाम लूँ। वो बहाने तलाश करता रहता है कि किसी न किसी तरीके से मेरे महबूब का नाम आए। तो हम वो खुश नसीब लोग हैं कि हम अपने वलियों का जिक्र करते हैं और हम इस बात का सबूत देते हैं कि हमें उनसे प्यार है। और हुज़ूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का फरमान है, खुद अपना फरमान मैंने जब पढ़ा तो बड़ा लुत्फ आया। आप फरमाते हैं उस वक़्त तक कोई बंदा मेरा जिक्र नहीं कर सकता जब तक कि मैं खुद ना चाहूँ। ये हुज़ूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का अपना फरमान, फरमाया उस वक़्त तक बंदे की जुबान पर बंदा मेरा नाम नहीं ले सकता जब तक कि मैं खुद ना चाहूँ। तो ये उनकी नजर इनायत है कि वो चाहते हैं कि ये बंदा हमारा नाम ले। तो हम हुज़ूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का आला हज़रत अज़ीमुल बरकत फरमाते हैं तुझसे दर दर से
سگ اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت. ہاں جی میرے گلے میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت جیسے فرماتے ہیں تجھ سے در در سے سگ. حضور آپ حضور سے پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کرتے ہوئے عرض کرتے ہیں کہ اے شہنشاہ جیلان کہ آپ کو نسبت ہے گھر سے اور گھر کو نسبت ہے دروازے سے اور دروازے کو نسبت ہے کتے سے. ہاں جی تجھ سے در در سے سگ اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت. ہاں جی یہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فرما رہے ہیں. ہاں جی اور میرے گلے میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا. یہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ جب تک میں نہ چاہوں اس وقت تک کوئی بندہ بھی میرا نام نہیں لے سکتا اور ذکر بھی نہیں کر سکتا. یہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ خوش نصیب ہیں اور آپ کے فرامین بہت زیادہ ہیں. اور آپ نے فرامین میں سے یہ بھی فرمایا کہ اگر کوئی میرے مدرسے کے سامنے سے بھی گزر گیا نا کل قیامت والے دن میں اس کی بھی بخشش فرماؤں گا. کوئی میرے مدرسے کے ساتھ سے بھی گزر گیا قادری کو کہتے ہیں. اور فرمایا کہ جس کا کوئی پیر نہیں ہے ہاں جی اس کا فرمایا اگر مجھے مان لے تو پھر میں اس کا پیر ہی ہوں اور پھر میں مشکل وقت میں کام بھی آتا ہوں. قیامت تک کے لیے اب نبوت کا سلسلہ بند ہو گیا ہے. اب ولی آتے رہیں گے. تو اس وقت تک انسان کی دو بیماریاں. جب بندہ بیمار ہوتا ہے تو اس کو ڈاکٹر کے پاس جانا پڑتا ہے. ڈاکٹر اس کی تشخیص کرتا ہے اس کا علاج کرتا ہے. لیکن جب بندے کی روح بیمار ہو جائے نا تب اس کو کسی اللہ والے کے پاس جانا پڑتا ہے سبحان اللہ تاکہ اس کو روحانیت کا نور حاصل ہو. اور جسم کو بیماری لگ جائے وہ تو ٹھیک ہے روح بندے کی پلیت ہو جائے نا اس کا علاج بڑا مشکل ہے. ڈاکٹر آپ کا جسم صحیح کر دے گا کھانے پینے کی چیزیں صحیح کر دے گا اور اصل جو روحانیت ہے ہاں جی اور جس قوم نے اپنے دل میچ کو دے دیے ہوں کرکٹ میچ کو دے دیے ہوں انہیں کیا پتا اولیاء اللہ اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیسے کرنی. آپ نے دیکھا کل ایک کرکٹ میچ تھا جس کی تیاریاں پتہ نہیں کتنے دنوں سے زور و شور سے ہو رہی تھی. اور ایک جو اس وقت وزیر داخلہ ہے انہوں نے پہلے کہا تھا کہ یہ کرکٹ میچ نہیں ہے یہ اسلام اور کفر کی جنگ ہے. اس کا یہ بیان دینا آج انڈیا والے اسلام کو سامنے لے کر اسلام کو برا بھلا کہہ رہے ہیں کہ آج اسلام ہار گیا. ان کو پتہ ہی نہیں ہے بیان کیسے دینا ہے کیا بیان کرنا ہے. اور وہ قوم جو کرکٹ میچ کے لیے ہارنے پر اتنی افسردہ ہو رہی ہے. میں تو حیران ہوں چھوٹے چھوٹے بچے سوشل میڈیا پر آ کر اتنا رو رہے ہیں ٹیویاں توڑ رہے ہیں کہ میچ آ گیا میچ آ گیا. تم ایک نہیں صدیوں تک ورلڈ کپ لیتے رہو تو اسلام اوپر نہیں آئے گا. ہاں جی ورلڈ کپ جیتنے سے اسلام آیا اور جس نے جیتا اس نے کیا حال کیا آپ کا. ہاں جی اس سے اسلام اوپر نہیں آئے گا. اسلام جب بھی آئے گا وہ حضور کے غلام ہی لے کر اسلام سے آئے گا. اسلام جب بھی آئے گا وہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ تعالیٰ لے کے آئے. حضرت خالد بن ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک جنگ کے اندر 9 تلواریں ٹوٹی. حضرت خالد بن 9 تلواریں ٹوٹی. میچ کی تلوار بلے ٹوٹے یا ہاتھیاں ٹوٹی نہیں تلواریں ٹوٹی تب بھی تو اسلام کو عروج ملا. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کیسے جناب بات کرنی ہے یا اسلام کا نام لینا. ان کا وہ بیان دینا ہاں جی کہ جناب یہ تو کفر و اسلام کی جنگ ہے معاذ اللہ استغفر اللہ. کل سے وہ اسلام کو گاڑی دیں لے جی اسلام آ اسلام آ. پتہ نہیں کس طرح کھاتے طرف ہماری قوم چلی گئی. روحانیت کا پتہ ہی نہیں ہے. روحانیت کہتے کس کو ہے بس بندے کی روح بیمار ہو جائے نا اس کا دل جس طرح انسان بیمار ہو جاتا ہے نا اس کا کھانے پینے کا دل نہیں کرتا. سونے جیسی بھی چیز پڑی ہو تو وہ نہیں کھاتا. کہتا نہیں جناب جو انسان کو سب سے پیاری چیز ہوتی ہے اچھی چیز پسند کی ڈش ہوتی ہے انسان اس کو نہیں کھاتا جب بیمار ہو جائے. وہ کہتا نہیں پیچھے لے جاؤ میری طبیعت خراب ہے میں نے نہیں اس کو کھانا تھوڑا سا کھا لو تھوڑا سا نہیں کھاتا اس کو. اسی طرح جب روح بندے کی بیمار ہو جائے انسان مسجد تو دور کی بات ہے وہ اللہ اور رسول کا نہ ذکر سننا پسند کرتا نہ مسجد میں وہ بہکاوے میں آیا رہتا ہے چلو یار کوئی گل نہیں پھر کر لا. اور اس کو وہ ٹائم کی اس کو جو لگی ہوتی ہے جناب میرے پاس ٹائم نہیں ہے وہ اللہ تعالیٰ جب انسان
کہ جسم بندے کا بیمار ہو جاتا ہے وہ کوئی چیز برداشت نہیں کرتا، جب روح بیمار ہو جائے تو پھر وہ یہ چیزیں قبول نہیں کرتی، تب اس کا ایٹومیٹک اس کے دل کے اوپر زنگ ہوتا ہے، اس کا دل ہی نہیں کرتا، پیسے ہونے کے باوجود وہ خیرات نہیں دیتا، زکوٰۃ نہیں دیتا، پیسہ ہونے کے باوجود، سارا کچھ ہونے کے باوجود اس کا دل سوڑا ہوتا ہے، کہتا ہے نماز طاقت بھی ہے نماز پڑھنے کی، پڑھ بھی سکتا ہے نماز لیکن نہیں جاتا مسجد کے اندر۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی روح بیمار ہو گئی ہے۔ اب روح کا علاج کون کرے گا؟ روح کا علاج کوئی اور نہیں، حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ، روحانیت کے سائنسداں وہ اور کوئی نہیں کرے گا، وہ داتا علی اجمیری اس کی روح کو پاک کرے گا، ہاں جی، وہ کوئی اور نہیں کرے گا، ہاں جی۔ روحانیت روح کو جہاں سکون ملتا ہے، ہماری روح جو اور بھٹکتی پھر رہی ہے، جہاں ہمیں سنا انسان کیا چیز ہے، کبھی بھی انسان نے غور نہیں کیا انسان کیا چیز ہے۔ ہم دنیا میں آئے ہیں، ایک یہ جہان ہے، اگلے جہان میں بھی ہم نے جانا ہے، تو یہ جہان تو جناب یہاں سے بندہ باہر جاتا ہے تو کہتے یار جن بھی پیسے ہوں میں کما لوا کسی نہ کسی طریقے تاکہ میں گھر جا کے سکون دے کے 4 دن جا کے دوں، اور جب باہر سے آتا ہے وہ اپنے آپ دکھاتا ہے کہ جناب گاڑی لے لی، کوٹھی لے لی، بندہ باہر رہ کے بڑا کما سما کے ہے، جناب سیٹ ہو کے ہے، تو وہاں کما کے لے کے آئے، یہاں عیاشیاں کر رہے ہیں، مطلب تو یہ بھی دنیا جو ہے وہ کمانے کی جگہ ہے، جو آج آپ کما رہے ہیں اس دنیا کے اندر وہ مرنے کے بعد اس کو آپ کا صلہ مل جائے گا، اچھے اعمال کیے ہیں، نیک اعمال کیے ہیں تو اس کا بھی صلہ مل جائے گا، اور برے اعمال کیے ہیں تو صلہ ان کا بھی مل جائے گا۔ ایک سانسوں کی ڈوری ہے جو چل رہی ہے۔ حضرت سیدنا جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابھی حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا نہیں ہوئے تھے تو آپ نے 100 سال پہلے ہی اپنے مریدین کے اندر بیٹھے ہوئے تھے، آپ فرماتے تھے قدمہ علی رقبتی، قدمہ علی رأسی، قدمہ علی قلبی، آپ کا قدم میری گردن پر، آپ کا قدم میرے سر پر، آپ کا قدم میرے دل پر۔ کسی نے کہا حضور کس کا قدم تو کوئی نظر آ نہیں رہا ہے، فرمایا 100 سال کے بعد حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آنا ہے، فرمایا میں ابھی سے ان کے قدموں کو اپنے سر پہ بھی لے رہا ہوں، اپنی گردن پر بھی لے رہا ہوں، اپنے دل پر بھی لے رہا ہوں، فرمایا کہ ان کا قدم ابھی سے، ابھی پیدا نہیں ہوئے۔ سارے جتنے اولیاء اللہ ہیں پیدا ہوتے ہوئے کوئی مادرزاد ولی پیدا نہیں ہوئے، لیکن جو پیدا ہوئے ہیں وہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے۔ آپ ایک آیت میں سے آتا ہے، ایک عورت تھی جو آپ کے ہاں کام کرنے آتی تھی حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں، جب حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوان ہوئے نا، یعنی بڑے نہیں جوان ہوئے، بڑے تو آپ بچپن سے ہی بڑے تھے، جب جوان ہوئے نا تو وہ آپ کے پاس آئی اور کہنے لگی کہ عبد القادر مجھے ایک بات تو بتاؤ، ایک بات میں نے پوچھنی ہے آپ سے، اور اس بات کو کئی سال ہو گئے ہیں، تب آپ ابھی جوان نہیں ہوئے تھے، تو وہ بات آپ سے پوچھنی ہے۔ آپ نے فرمایا ہاں جی پوچھیں، کون سی بات ہے؟ فرمایا عبد القادر جب میں تمہیں کھیلنے کے لیے ساتھ بیٹھتی تھی بچوں کے ساتھ، بچے جو ہے وہ آنکھ مچولی کھیلتے ہیں چھپتے ہیں، تو جب آپ بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے تو جب آپ کی انہوں نے کہا کہ آپ کی چھپنے کی باری ہے تو آپ ایسا چھپے کہ کسی کو نظر ہی نہیں آئے، اور کتنی دیر تک ہم سارے ڈھونڈ ڈھونڈ کے تھک گئے، آپ نظر نہیں آئے۔ آپ اس وقت کہاں گئے تھے؟ آپ اس وقت کہاں گئے تھے اتنی دیر؟ تو حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود ہی فرماتے ہیں، آپ فرماتے ہیں ماں جی اس وقت میں چاند کے اندر چھپ گیا تھا۔ کہاں چھپ گیا تھا؟ یہ باتیں جو ہے نا، یہ باتیں جب تک بندہ روحانیت کی طرف نہیں آتا اس وقت تک یہ باتیں سمجھ نہیں آتی۔ آج لوگ ان کو کہتے ہیں کہ قصے اور کہانیاں ہیں، قصے اور کہانیاں کہہ دیتے ہیں، اور دین وہی ہے، اور انسان کی عقل چیز ہی وہی ہے جو انسان کی عقل حیران کر دے۔ ایسے تو انسان خود نہیں سوچ سکتا کتنا بڑا آسمان ہے، بغیر ستون کے کیسے کھڑا ہوا، وہاں عقل کیوں نہیں کام کرتی آپ کی؟ ہاں جی، انگلیاں ہیں فیض پر، ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر، ندیاں پنجاب رحمت کی ہیں جاری۔ ہاں جی، میرے آقا و مولا کے انگلیوں سے نکلنا تو خون چاہیے تھا، لیکن پانی اتنا نکلا کہ 1400 صحابہ نے پی لیا پانی پھر بھی ختم ہے۔ یہاں پر تو عقل حیران ہو جاتی ہے، عقل یہاں پر تو جب ہم وہ چیزیں مانتے ہیں تو پھر ہمیں یہ مانتے ہوئے کیوں موت پڑتی ہے؟ یہ کسے کہانی کو لگتے ہیں؟ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے ماں جی اس وقت میں چاند میں چھپ گیا تھا، چاند میں چھپ
گیا تھا. انہوں نے کہا کہ چھپو. ہاں جی لکن مٹی کھیل رہے تھے جس طرح آنکھ مچولی کھیلتے ہیں. جب میری چھپنے کی باری ہے تو میں چاند میں چھپ گیا. تو وہ بڑھیا سادی سی تھی, دیہات کی رہنے والی تھی. کہنے لگی عبد القادر اب تو جوان ہو گیا ہے, کیا اب بھی تو چاند میں چھپ سکتا ہے؟ کیا اب بھی تو چاند میں چھپ سکتا ہے؟ فرمایا ماں جی اب تو بات بہت آگے نکل چکی ہے. اب تو بات وہ تو میرا بچپن تھا, اب بات بہت آگے نکل چکی ہے. اب میں چاند میں نہیں بلکہ کئی چاند میرے اندر سمائے ہوئے ہیں. کئی چاند, اب میں چاند میں نہیں, کئی چاند میرے اندر جو ہے وہ سمائے ہوئے ہیں. اور فرمایا ماں جی اب تو بات یہاں تک پہنچی ہے, اس وقت تک سورج طلوع ہی نہیں ہوتا جب تک کہ وہ عبد القادر کو سلام نہیں کر لیتا. یہ حضور وصفات رضی اللہ تعالیٰ جب جی نواسے کہ نواسے کا عالم یہ ہے تو پھر نانا کا مقام کیا ہوگا؟ ہاں جی حضور وصفات رضی اللہ تعالیٰ کا عالم یہ ہے. جی آپ کے جو خادمین ہوتے تھے نا, آپ کے بیٹے حضرت عبد الرزاق علیہ رحمہ آپ خود فرماتے ہیں کہ جب حضور وصفات رضی اللہ تعالیٰ عنہ واعظ بیان کرنے کے لیے بیٹھتے تھے نا تو 70,000 کا مجمع ہوتا تھا. اس وقت تک یہ مائک یہ لاؤڈ سپیکر کچھ بھی نہیں تھا اس وقت. فرمایا 70,000 لوگ ہوتے تھے, اور جس طرح پہلے آدمی کو آواز آ رہی ہوتی تھی اسی طرح آخری آدمی کو بھی اتنی ہی آواز آ رہی ہوتی جتنی پہلے آدمی کو آواز. اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہ ملے, اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں. جی اور فرماتے ہیں کہ ہر تقریر کے بعد, ہر واعظ کے بعد حضور وصفات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محفل میں سے 16 جنازے ہوتے, لوگ کپڑے پھاڑ دیتے تھے بیٹھ کے, روحانیت کتنی بیان کرتے تھے. آج تو اقبال نے کہا تھا نا, واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی, برق طبعی نہ رہی, شعلہ مقالی نہ رہی, رہ گئی رسم آزاں روح بلالی نہ رہی, فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی. اقبال نے کہا اب تو واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی. ہاں جی کوئی ایسا بیان کرنے والا کوئی ہے نہیں جو سامنے والا بندہ جو ہے وہ حل نہ جائے. ہم نے اپنی زندگی میں صدیوں بعد خاتم حسین رضوی کو دیکھا, صدیوں بعد دیکھا ہم نے, اور ہم نے بھی اپنی زندگی میں دیکھا کہ لوگ ایسے کھڑا, ہم یہ سوچتے تھے کہ کیسے ایسے کھڑے ہو کے بیٹھ جا رسول اللہ کا نعرہ اور سامنے سے گولی چل جائے, پھر بھی وہ ایک نہیں دو نہیں اتنی رکاوٹوں کے باوجود یہی اقبال کا شعر واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی. ہاں جی ایک عورت ہے, اور جب وہ پہلے مرد اور عورتیں کٹے جاتے تھے نماز پڑھنے کے لیے مسجد کے اندر, یہ حضرت عمر کے دور میں یہ لاتا, تو ایک جوان جو تھا وہ راستے میں کھڑا ہوتا تھا, ایک عورت کے انتظار پر کھڑا ہوتا اور اس کو کہتا ہے جناب میں تمہارے لیے چاند اور تارے بھی توڑنے کے لیے تیار ہوں. روز اس عورت کو جا کر روک لیتا. تو اس عورت نے کہا اتنا پیار کرتے تھا؟ ہاں اتنا پیار کرتے ہیں تم سے. کہا اچھا پھر یہ بات ہے, اگر تم 40 دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے پیچھے نماز پڑھ لو نا, 40 دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے پیچھے نماز پڑھ لو, فرمایا 41ویں دن یا 40 نمازیں حضرت عمر کے پیچھے پڑھ لو, 40 دن میں 40 نمازیں حضرت عمر کے پیچھے پڑھ لو. فرمایا 41ویں نماز ہوگی نا میں تمہارا یہ انتظار کروں گی, تم جو کہے گا نکاح کہے گا میں تمہارے ساتھ نکاح کروں گا, جیسا کہے گا کر لوں. اس نے کہا یہ کون سی بڑی بات ہے, میں تو تمہارے لیے آسمان سے ستارے توڑ کے لانے کے لیے تیار ہوں. جو محض ایک جملہ ہے, ہوتا نہیں ہے ایسے, محض ایک جملہ ہے. کہا کہ میں سارا کچھ کرنے کے لیے تیار ہوں. کہا فرمایا ٹھیک ہے پھر 40 دن نمازیں پڑھ لو. 40 نمازیں اس نے شدت کے ساتھ, جب نماز پڑھنے کے لیے جاتا آتا واپس, جب 40 نماز ہوئی نا 41 نماز کے لیے آیا تو وہ عورت راستے میں کھڑی ہوئی تھی, سر جھکایا گزر گیا. عورت نے پکڑ لیا, کہنے لگی کہ تو میرے لیے آسمان سے ستارے توڑ کے لے کے آنے والا, تو سارا کچھ کرنے والا تھا, میں تو 40 نمازیں تیرا انتظار کر رہی تھی اور تو میری طرف دیکھتا بھی نہیں ہے. تو کہنے لگا عمر کے پیچھے نماز پڑھی ہے, عمر نے دنیا کی چیزیں وہ دل سے نکال دی ہیں. اب جتنا سجدہ کرنے میں مزہ آتا ہے اتنا دنیا کی کسی چیز میں مزہ واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی. ہم اتنی تقریریں کرتے ہیں جناب, ہماری تقریروں سے کیا ہوتا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہوتا. واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی, برق طبعی نہ رہی, شعلہ مقال رہ گئی رسم آزاں روح بلالی نہ رہی. حضرت بلال اذان دیتے تھے سارا مکہ جناب اکٹھا ہو جاتا تھا. آج
तो हम अजान देते हैं तो पूरा मोहल्ला सिर्फ स्पीकर बंद कराने के लिए खड़ा हो जाता है। भागते तो पुख्तम इकबाल बोलता हुआ इस दुनिया से बेहतर है कि इन शेरों को सिखा दे रमे आओ न रहे शेर की शेरी का फसाना। और करते हैं गुलामों, हाँ जी, करते हैं गुलामों को गुलामी पे रजामंद। पूरी जिंदगी इसी में गुजर जाती है, पूरी जिंदगी हमारी बूढ़े हो गए हम ये करते हुए, हालात ठीक नहीं है जनाब, हम मार जाएंगे, फलान हो जाएंगे, दो जनाजा उठा फिर कब्रिस्तान में ना उसने वहां पूछना ना कुछ, खत्म होना है जी। तो हमने अपनी जिंदगी में जिस मर्द मुजाहिद को देखा तो ये हो सकता है, ऐसा मुमकिन नहीं है कि कोई अल्लाह और उसके रसूल के लिए चले और फिर अल्लाह और उसके रसूल कहा करते थे मालिक कांड नहीं लगने, मालिक कब गिरने देते हैं, जब बंदा उनका हो जाए तो फिर वो कांड लगने देते हैं, नहीं नहीं गिरने नहीं देते हैं। हुजूर गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आप कितने जनाजे जनाब एक एक मजलिस में 20-20, 16-16, 17-17 जनाजे एक जगह पर आप बयान करते थे, 16-16, 17-17 जनाजे जो है वहां से निकल जाया करते थे। आप ऐसी अल्लाह ताला की वहदानियत और रुबूबियत बयान करते हैं। आज तो जो हम बयान करते हैं जनाब, डरते डरते मिंबर का गुला घोटा हुआ है, आप बयान नहीं कर सकते जनाब, तुम कुछ भी नहीं कर सकते हो, क्यों नहीं कुछ बयान कर सकते हो ना जनाब। हमें किस चीज से, हमें ज्यादा सबसे ज्यादा शौक है कि हमें मैच देखने हैं जी, उस पर हमने रोना है और अल्लाह के सामने सर नहीं झुकाना है। और हमने हमारे जो बड़े थे उन्होंने यही जो बड़े जिन्होंने हमारा जवाब देना था उन्होंने जनाब मैच को इस्लाम का नाम करा दिया, या अल्लाह ये कुफ्र और इस्लाम का मुकाबला है। अस्तगफिरुल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। उस कौम का क्या हाल होगा जी। ये भटकती हुई जो हम फिर रहे हैं ना, ये चलती फिरती ऐसे हुए भटकते फिर रहे हैं, कभी किधर जा रहे हैं, कभी किधर जा रहे हैं। इसकी वजह क्या, हम रूहानियत से बिल्कुल ही दूर हो गए, अल्लाह वालों के करीब होना चाहते ही नहीं है, हम कुरान से दूर हो गए हैं जी। एक बंदा, हम अंग्रेजी इतनी पढ़ चुके हैं कि हम अगर अंग्रेजों को भी अंग्रेजी पढ़ाना चाहे ना, हम उनको भी पढ़ा देते हैं, और कुरान इतना भी नहीं पढ़े हम, हमारा बेटा हमारा बाप फोट हो जाए तो हम उसका जनाजा खुद नहीं पढ़ा सकते, गुस्ल भी नहीं ले सकते उनको, हमारी हालत तो ये है। और हमने कलमा पढ़ा, हम आशिक के रसूल हैं, लेकिन हमारे जनाब फोट हो जाए, मैं तो कितने जहाँ पे देखा लोगों को भागते फिर रहे होते हैं गुस्ल करने के लिए, जनाब हमारे बाप को गुस्ल देना, और जिस गुस्ल टावल हम इस्तेमाल करते हैं वो टावल ले लो भाई, वो भी नहीं इस्तेमाल करना। किस काम आई इतनी तुम्हारी अंग्रेजी पढ़ाई, PhD की डिग्रियां क्यों, किस काम आई तुम्हारी। हुजूर गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दरबार में जो खिदमत गुजार थे ना हजरत मोहम्मद, हाँ जी जनाब, वो नाम उनका शेख मोहम्मद था, और वो हुजूर गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दरवाजे पर एक बाबा जी झाड़ू देते थे, और वो जो थे ना शेख मोहम्मद, वो उसने लोटा उठाया होता था, जो आपके गुलाम आते थे ना उनको वुजू करवाते थे, जो गुलाम आते थे आपके उनको पहले लोटों से वुजू होता था, हाँ जी वुजू करवाते थे। ये तो क़यामत वाले दिन पता चलेगा ना कि दीन इस्लाम के साथ जिस बंदे ने, हुजूर ने फरमाया, ये तो आका करीम अलैहिस्सलाम की हदीस है, हुजूर ने फरमाया जिस तालिब इल्म, जो मदरसे में पढ़ने वाला तालिब इल्म है और काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने वाला है और हिफ्ज़ करने वाला बच्चा है, और फरमाया लिखने वाला है, फरमाया किसी ने उसकी टूटे हुए कलम से, तब कलमें भी किसकी होती थी, लकड़ी की कलमें होती थी, हाँ जी अब तो कलम आ गया जनाब, पेन आ गया, पेंसिल आ गया, उस टूटे हुए कलम से किसी ने मदद की, फरमाया उस शख्स के लिए लोटा पकड़ा होता है, वुजू करवाते हैं। नहीं जी, कई दिन गुजरे, झाड़ू लगाते हैं, लोग आते थे, कितने साल हो गया जनाब वहाँ, वो सिर्फ यही उनका काम था, वो लोटा जनाब पानी ले आते और वुजू करवाते लोगों को। तो एक दिन उनके दिल के अंदर ख्याल आया कि यार लोग आते हैं सैर तफरी करते हैं, तो क्यों ना मैं भी कहीं जाऊं और सैर तफरी करके आऊं। एक जनाब आया, दस्ता आया, तो उसके साथ जो है ना वो चला गया, कहने लगे कि मैंने भी आपके साथ, उन्होंने कहा तुम गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के यहाँ बड़ा मुकाम है, हम तो बड़े दूर से आए हैं, 2 आदमी थे वो भी दरवेश थे, कहने लगा नहीं मैंने भी तुम्हारे साथ आना, मैंने भी दुनिया को देखना है जी, जब हम तो इस दुनिया पे मरे हुए हैं ना, जिस दुनिया की खातिर हम मरे हुए हैं। हुजूर ने फरमाया खास कि ये जन्नत में इनको, हुजूर नमाज पढ़ा रहे थे ना, फरमाया कि मैं नमाज पढ़ाते, हुजूर ने ऐसे हाथ किया और हाथ पीछे कर लिया। हुजूर ने जब नमाज फारिग हुए तो हुजूर से साहबा ने पूछा हुजूर आज नमाज में आपने हाथ ऊपर किया। हुजूर ने फरमाया मेरे साहबा में नमाज पढ़ रहा था और पढ़ाते पढ़ाते मैं जन्नत में चला गया, और जन्नत में खजूरों का खोशा मेरे में हाथ में, अंगूरों का खोशा, मेरा दिल चाह मैं वापस ले आऊं। और फरमाया फिर मैंने कहा नहीं लेके आता, अंगूरों का खोशा जाने लेके अपने गुलामों को जन्नत में भेज दूंगा। फरमाया मेरे साहबा अगर मैं वो खोशा अंगूरों का ले आता फरमाया तो क़यामत तक खाते रहते, अंगूर खत्म नहीं होने। हमारे वो अंगूर
हम इस दुनिया पे फरिश्ता हो गए हैं, ये छोटी सी दुनिया, थोड़ी सी हसीन चीज देखते हैं उस पर मर मिटते हैं, कोठी देखते हैं हम कहते हैं शायद ये इस पे जनाब, गाड़ी देखते हैं उसको कुछ भी नहीं होने देते। फरमाया काश कि लोगों ने जन्नत का नजारा जब देखेंगे ना, मैं कहता हूँ सारा कुछ भूल के पीछे हट जाएंगे। जी हम तो इस दुनिया के मारे मटे पड़े हैं, और ये दुनिया फानी खाक की दुनिया, पूरी जिंदगी कमा के बंदा जनाब पहले वो चाहता है कि मैं घर खरीद लूं, फिर घर भी खरीद लेता है, फिर गाड़ी भी खरीद लेता है, चलाने की बारी आती है खुद कांधों पे सवार होकर लोग फेंक के आ जाते हैं। कमाता ये हुजूर वसपाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमान फरमाया जो दुनिया तू इकट्ठी कर रहा है, जो तू बना रहा है अपने माल कोठियां, बनाएगा तू, बसेंगे कोई और आते यहाँ, बनाएगा तू, खर्चा तू करेगा, मेहनत तू करेगा, सुबह से शाम तक तू कमाएगा, ईद लाएगा, आला सारा चीज बनाएगा, लेकिन तू उसमें नहीं रहेगा, रहेंगे पीछे आके लोग, उनकी मर्जी है वो यहाँ कर आयाशियां करें या वो तेरे लिए दुआएं करें। हाँ जी, बेहतर तो इंसान वो ही है जो दुनिया में फरमाया जो अल्लाह और उसके रसूल के लिए दे गया वो अपने लिए जमा करके चला गया। लेकिन जी हुजूर से पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का वो गुलाम वो चला गया, रास्ते में 12 घंटे गुजरे तो कहने लगा जनाब मुझे तो भूख लगी है। उन्होंने कहा जनाब भूख लगी है तो ठीक है। एक ने दुआ की, दस्तरखान आया और उन्होंने अल्लाह ताला ने भेजा, जनाब उन्होंने खाना खाया, बड़ा लजीज खाना था। और फिर कहने लगा वहां तो हुजूर से पाक का सिर्फ वुजू करवाता था और सो जाता था, फिर जाकर रात को वो कहने लगा मुझे नींद आई है। फरमाया नींद तो हमारे मुकद्दर में नहीं, हम तो चलते ही रहते हैं, चलना पड़ेगा। 12 घंटे और गुजर गए, फिर कहने लगा भूख लगी है, फिर दुआ की। दूसरे बाबा जी दरवेश थे, उन्होंने दुआ की, फिर खाना आ गया। फिर आगे गए तो फिर कहने लगा जनाब अब खाना चाहिए। तो उन्होंने कहा जनाब अब तुम्हारी बारी है, पहले नमाज पढ़ो, 2 रकात नफल पढ़ते थे, फिर दुआ मांगते थे, दस्तरखान आ जाता था। फरमाया अब तुम्हारी बारी है, अब तुम्हारी बारी है। हमने तो दस्तरखान मंगवा लिया, हमने खाना मंगवा लिया, 2 मरतबा हमने मंगवाया। और इसका मतलब यह है कि जब भी अल्लाह ताला से दुआ करो तो पहले 2 रकात नफल पढ़ो, फिर दुआ करो, ताकि तुम्हारी दुआएं कबूल हो। पहले अपने आप को वुजू करें, नफल पढ़ें अल्लाह ताला की, फिर जाके दुआएं करें। नफल हमने कहा पढ़ने, हमने तो जो मौक़दा सुन्नत है उसको भी छोड़ दिया हुआ है। हम तो कहते हैं जनाब जिस तरह पिंजरे के अंदर बंद होते हैं ना, उसी तरह भागते हैं कि किसी तरीके से जान छूटे, यहां से निकलें। और हुजूर ने फरमाया मोमिन मस्जिद से ऐसे सुकून पाता है जिस तरह मछली पानी में सुकून पाती है। और यही वो से पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का फरमान है कि बंदे की रूह जब मैली हो जाती है, दिल के अंदर जंग लग जाता है, अल्लाह ताला की तरफ आना उसको नागुज़ीर गुजरता है। वो कहता है नहीं मेरा दिल नहीं करता, कभी कपड़े नापाक का बहाना मारता है, कभी कुछ करता है, कभी कुछ करता है। अब उसकी बारी आई तो वो कहने लगा मुझे तो ना दुआ आती है ना कभी आज तक मांगी है, तो मुझे बताओ क्या मांग। उन्होंने कहा नहीं जनाब पढ़ो नमाज और जाके दुआ मांगो। अब जब उसने दुआ मांगी ना जाके नफल पढ़े दुआ मांगी, तब एक डिश आती थी, तब अल्लाह ताला ने 2 डिश नाज़िल फरमा, तब एक आती थी, तब 2 डिश नाज़िल फरमा। वो हैरान हुए, उन्होंने कहा तू तो कहता था मुझे दुआ नहीं आती, तो फिर तेरी बारी हमने मांगी है, एक आई है, और तू ये कुतुब है जो दोनों मांगते थे ना अल्लाह ताला के वली गुज़ीदा, उनके पास है कुछ नहीं, मेरे करीम से दर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं, दुर्भेद हाँ जी हाथ खाली हैं, लेकिन दोनों जहान की नेमतें उनके हाथों के अंदर होती। दाता जी जोड़ी के पास ज़ाहिर कुछ भी नहीं था, लेकिन जब भी खजाना खाली हुआ हाँ जी पंजाब को जरूरत पड़ी, किसी और जगह से नहीं गया, खजाना दाता साहब पे इकट्ठा हो गया। हाँ जी अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैहि वो कहने लगा, उन्होंने कहा तूने दुआ क्या की है? हाँ जी उसने कहा कि मुझे पहले तुम बताओ तुम दुआ क्या करते? उन्होंने कहा कि मैं जनाब मैंने ये दुआ की है, हम ये दुआ करते, मैंने ये दुआ की है कि या अल्लाह पाक जो ये दुआ मांगते हैं ना, मुझे नहीं पता क्या मांगते हैं, जो ये दुआ मांगते हैं वही दुआ मैं तुझसे करता हूँ या अल्लाह, इन्हीं का वास्ता। इसीलिए जब नेक बंदा कोई दुआ करे उसको दुआ करते हुए देख लो तो फिर खुद को या अल्लाह जो ये मांग रहा है ना वो मुझे भी अता फरमा। जब नेक बंदा कोई दुआएं मांग रहा हो ना तो उसको देख के उसको या अल्लाह जो ये मांग रहा है, पता नहीं वो क्या मांग रहा होता है उस वक्त। कहने लगा मैंने तो आपकी दुआ, मैंने कहा या अल्लाह मुझे तो मांगना ही नहीं आती, पता नहीं क्या मांगते, जो ये मांगते ना वही मैं तुझसे मांगता हूँ और इनका वसीला देता हूँ या अल्लाह मेरी दुआ को। 2 दस्तरखान आ गए। वो कहने लगे तुम क्या मांगते हो? कहने लगे हमने दुआ ये करते हैं कि या अल्लाह पाक जो हुजूर से पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दर अनवर पर जो बाबा लोटे वाला है ना जो लोगों को वुज़ू करवाता है, उसका सदका देते हैं तुम्हें, हमें खाना अता फरमा, उसका सदका मांगते हैं हमें खाना अता फरमा। तो अल्लाह ताला खाना दे देता है तो खुश हो गया। कहने लगा अच्छा तुम उसका नाम लेते? फरमाया तुम्हें पता है मैं कौन हूँ? कहने लगे नहीं हमें तो नहीं पता। फरमाया वो लोटे वाला मैं ही हूँ।
ग्रहण होने वाला तो मैं हूं जो वैसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दर अनवर पर सिर्फ लोगों को वुजू करवाता है, उसका ये है, उसका मुकाम ये है कि पितम और अबदाल उसके सदके से अल्लाह ताला से रिज़्क़ मांगते हैं, उसके सामने आ जाता है। जब उनके दरबानों का ये आलम है तो फिर हुजूर वैसे पाक का मुकाम क्या होगा? अगर हुजूर वैसे पाक का ये मुकाम है तो फिर खुदा ही जानता है अल्लाह ताला ने अपने हबीब को कितनी शान अदा फरमाई है। ये हुजूर वैसे पाक रब तुझसे दर दर से सग और सग से मुश्किल मेरे गले में भी है दूर का डोरा तेरा। हम कोई पागल थोड़ी है कि हर महीने जो है हुजूर वैसे पाक रज़ी अल्लाह ताला की 11वीं शरीफ देते हैं। फरमाया उस वक्त तक जी फरमाया जन्नत में नहीं जाऊंगा जब तक कि मैं उसको साथ नहीं लेके जाऊंगा जो मुझसे प्यार करता है। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हुजूर वैसे पाक रज़ी अल्लाह ताला का सदका हम सब पर खास हुआ है।